बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जैस्मिन मंजूर एंड वेलकम टू द शो। नाज़रीन, ये तो आप जानते हैं कि पूरा मुल्क इस वक्त सरापा एहतजाज है, और एहतजाज सिर्फ एक ही चीज़ के लिए है जो पाकिस्तान से नायाब होती जा रही है, यानी कि बिजली। और हालात इस कदर ख़राब हो गए हैं कि जलाओ घेराव और उसके साथ साथ एहतजाज, 20-20 घंटे लाइट ना आने पर आज जो सानिया वाक़या हुआ वो एक ट्रेलर था। अगर खुदा न खास्ता इसकी मज़ीद फिल्म चली तो पूरे मुल्क में ये इंतशार फैल सकता है, और इस इंतशार को कंट्रोल करने के लिए मेरे ख्याल से कोई हिकमत अमली नहीं है। मियाँ वाली में आज 2 से ज़्यादा हलाकतों की इत्तलात मेरे पास है। समा ने जो ब्रेक की है खबर, उस हवाले से 2 और 22 शदीद ज़ख्मी हुए उस वक़्त जब बिजली 18 से 22 घंटे ना होने पर लोग सरापा एहतजाज बनकर रोडों पर आ गए, और वहाँ के टीपीओ और डीपीओ को भी उन्होंने घेराव में ले ही रखा, जिसकी वजह से पुलिस ने जवाबी फायर खोला। और फायरिंग में जो मेरी इतलात है नाज़रीन, उसमें 4 लोग हलाक हुए हैं। समा की ऑफिशियल रिपोर्ट 2 बताती है, और 22 लोग शदीद जख्मी हैं। ये मुल्क में हो क्या रहा है? बहरहाल ये पाकिस्तान की हकीकत है। ये भी मैं आपको बता चुकी हूँ कि 12th फेल्ड इंडेक्स स्टेट जो है वो पाकिस्तान के हवाले से खबरें आ रही हैं, लेकिन यहाँ लोगों को सियासत चमकाने से फुर्सत ही नहीं। जब से मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट अलग क्या हुई है, लोग अपनी कही हुई सारी बातें भूल गए हैं। जरा आइए नजर डालते हैं कि यहाँ ग्रैंड अलायंस की बातें हो रही हैं अपने मफाद में, हुकूमत गिराने की बात हो रही है अपने मफाद में, मूवमेंट चलाने की बात हो रही है अपने मफाद में। क्या अब तक कोई ग्रैंड अलायंस पेट्रोलियम पे, आटे पे, चीनी पे, बिजली के लिए बना? नहीं। लेकिन अपनी सियासत के लिए क्या क्या कहते हैं वो सुन लीजिए। कौमी मूवमेंट पीपल्स पार्टी की मौजूदा हुकूमत से अलहदगी इख्तियार करने का ऐलान करती है। हम पाकिस्तान के एक वसी तर मफाद, वसी तर एजेंडे के लिए हम अपोजिशन बेंचों पे बैठने वालों को खुश आमदीद कहेंगे। मुत्तहिदा कौम ने एक ठोस फैसला किया है और हम उस फैसले पे कायम है, कारबंद हैं, और इंशाअल्लाह हम एक अपोजिशन का एक भरपूर किरदार अदा करेंगे। मुफाहमत की पॉलिसी पर पीपल्स पार्टी चल रही है और अमल पैरा है बिल्कुल, और हम ये उम्मीद करते हैं कि हमारी मुफाहमत की पॉलिसी को हमारे जो नाराज़ दोस्त हैं वो भी समझेंगे और इसी मुफाहमती अमल का हिस्सा बनेंगे। ग्रैंड अलायंस इस हुकूमत से निजात हासिल करने के लिए बनता है तो बहुत ज़रूरी है, बनना चाहिए। मिड टर्म इलेक्शन का वक्त ख़त्म हो चुका है। मिड टर्म नहीं, अब तो चौथा बजट पास हो गया है और आखिरी बजट अब आने वाला है, तो उनको मैं यही गुजारिश करूंगा कि वो आइंदा इलेक्शन की तैयारी करें। वेलकम बैक नाजरीन। आइए अपने गेस्ट से आपका तारुफ कराती हूँ। ये नए ग्रैंड अलायंस के जो इतने चर्चे हो रहे हैं, इस हवाले से वजीर आजम की बात मुझे तो कुछ भाई पहली दफा ही सही, लेकिन भाई उन्होंने कहा भाई 4 बजट हो गए हैं, अब कौन से मिड टर्म इलेक्शंस, अब ग्रैंड इलेक्शंस की तैयारी करें। बहरहाल अब्दुल कादिर पटेल साहब, मेंबर ऑफ द नेशनल असेंबली, वेरी इंपॉर्टेंट मेंबर ऑफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, चेयरपर्सन ऑफ द इंटीरियर कमेटी, हमारे साथ मौजूद हैं। इसी तरह डॉक्टर सहीद अहमद साहब मौजूद हैं, फॉर्मर मिनिस्टर फॉर हेल्थ सिंध के, लेकिन उससे भी एक अहम ओहदा इनके पास है, ये मेंबर है राब्ता कमेटी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के। परवेज खान साहब मेंबर है नेशनल असेंबली के और ANP से आपका ताल्लुक है, हमें ज्वाइन कर रहे हैं। आप सब लोगों को वेलकम और बहुत बहुत शुक्रिया आपके आज तशरीफ लाने का शो में। मैं तो आई जस्ट कम स्ट्रेट टू द पॉइंट। इलेक्शंस अगर लड़ने थे आपने तो ये भी यही कह रहे थे ना, जो कि पोस्टपोन हुए, जिसकी वजह से अलायंस टूटा, ग्रैंड अलायंस की आज बातें हो रही हैं। आज आपने जिन इलेक्शंस को AJK में इन टोटलिटी रद्द किया और कहा रिगिंग हुई है, ये हुआ है, वो हुआ है, उसे दोबारा लड़ने की वजह क्या हुई फिर? देखें, ये तो जब सारा सिलसिला हुआ उसके बाद जो उम्मीदवारान थे और मुत्तहिदा गवर्नमेंट ने उसके लिए हाई कोर्ट में अपील दायर की,
اس کے بعد آج اس کا فیصلہ ہے، 20 جولائی کو اب الیکشن ہو رہے ہیں، تو اس فیصلے کا ہم خیر مقدم کرتے ہیں. ہمیں امید تھی کہ ہمیں انصاف ملے گا. وہ کیا یقیناً ہائی کورٹ نے فیصلہ کیا اس پہ. نہیں، کیا فیصلہ کیا تھا؟ فیصلہ اس وقت یہ تھا کہ جو نہیں، ہائی کورٹ نے کیا فیصلہ کیا؟ ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ کیا نا، انتخابات کرانے کی بات کی انہوں نے. اور یہ کیا کہہ رہے تھے؟ نہیں، بات دیکھیں ڈفرنس ہے دونوں باتوں کے اندر. یا تو پھر اگر ایسی صورتحال تھی تو الیکشن کو پوسٹ پون نہیں کرنا چاہیے تھا، اس الیکشن کو اسی ڈیٹ پہ کرانا چاہیے تھا. اگر دیکھیں اس کے بعد تو پھر بہت ساری ڈائنامکس چینج ہو جاتی ہیں نا. تو اگر اسی ٹرم میں جو بھی ڈیٹ تھی 26 جون اس کو الیکشن ہونا چاہیے تھا. اور سیدھی بات ہے کہ جس کو جو مینڈیٹ ملتا وہ ایک دوسرے کو ایکسیپٹ کرتے. لیکن اپنے دوستوں سے یہ کوئی بھی فرد، کوئی بھی ذمہ دار آدمی یہ توقع نہیں کرتا کہ وہ اس کے مینڈیٹ کے لیے اس طرح سے سوچنے لگے. اور پھر اس کو بات یہ تھی کہ اگر دونوں فرد الیکشن میں حصہ لینا چاہتے ہیں، دونوں پارٹیاں، تو دونوں پارٹیاں الیکشن میں جاتی ہیں، عوام فیصلہ کرتے، دونوں ایکسیپٹ کرتے. سیدھی بات تھی. بالکل ڈیفینیٹلی. سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو رہی ہے؟ نہیں، ہم جائیں گے الیکشن کے لیے. اور بالکل جو بات ہے کہ جو عوام کا مینڈیٹ ہمیں حاصل ہے. نہیں، اور کون لڑے گا وہاں سے؟ نہیں، جو بھی لڑنا چاہے، جتنے لوگ لڑنا چاہیں وہ تو ظاہر سی بات ہے. کوئی اور پولیٹیکل پارٹی بھی وہاں کھڑی تو ہوگی نا؟ ڈیفینیٹلی کھڑی ہوگی. جتنے لوگوں نے کنٹیسٹ کیا وہ اور حصہ لیں گے اس کے اندر. اگر مسلم کانفرنس نے، پی ایم ایل این نے، یا پاکستان پیپلز پارٹی نے، یا متحدہ نے، جو اس کے کینڈیڈیٹس ہوں گے وہ یقیناً حصہ لیں گے. ڈاکٹر صاحب، یہ فیصلہ جلد بازی میں نہیں کیا گیا؟ کون سا فیصلہ؟ یہ الائنس توڑنے کا، گرینڈ الائنس بنانے کی باتیں ہو رہی ہیں. مطلب ایک زورداری اور وڈیروں اور جاگیرداروں سے چھٹ کے اب آپ ان کے ساتھ ملنے جا رہے ہیں جن کے خلاف آپ نے اور انہوں نے آپ کے خلاف بڑی تلخ باتیں کی، بہت زیادہ تلخ، اتنی کہ میں دوبارہ کہہ بھی نہیں سکتی. دیکھیں بات یہ ہے کہ الائنس کی بات جہاں تک ہے تو متحدہ گورنمنٹ کسی الائنس کا پارٹ اینڈ پارسل نہیں تھی. متحدہ گورنمنٹ نے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ گورنمنٹ فارم کی تھی اور اس میں ایک اتحادی جماعت کی حیثیت سے کوئی اور الائنس اس میں ایم کیو ایم کی کسی اور جماعت کے ساتھ کوئی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے. اس وقت گرینڈ الائنس جو ابھی بننے جا رہا ہے، ایک بات تو میں اس کی وضاحت کر دوں. پھر دوسری بات یہ ہے کہ گرینڈ الائنس کی باتیں ہم بھی میڈیا پہ سن رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور متحدہ گورنمنٹ کی طرف سے ابھی تک کوئی بات گرینڈ الائنس کی ہوئی نہیں ہے، ٹھیک ہے. اوکے، ہم نے بھی سنا ہے، ہم نے بھی میڈیا پہ دیکھا ہے، اخبارات میں پڑھا ہے کہ جی گرینڈ الائنس کی باتیں ہو رہی ہیں. دیکھیں اب بات یہ ہے کہ فاروق ستار صاحب اور شہباز شریف کی کوئی ملاقات ہوئی ہے؟ دیکھیں میں پہلے بات کمپلیٹ کروں نا. نہیں، پہلے یہ بتا دینا، بات یہیں کمپلیٹ ہو جائے گی. دیکھیں بات یہ ہے کہ فاروق ستار صاحب اگر جا رہے ہیں کسی جگہ پہ کسی کانفرنس میں تو لوگ ملیں گے. تو ایسا نہیں ہوگا کہ کل ہم پیپلز پارٹی کے دوستوں سے ملنا بند کر دیں گے، ان کے ساتھ جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ ختم ہو جائے گی، ایسا نہیں ہے. تو وہی بات ہوئی ہے. اس کو اب کس پیرائے میں لیا جا رہا ہے؟ دیکھیں پھر اگر کوئی ایسی بات ہوتی فارمل تو اعلامیہ جاری ہوتے، اس کے لیے ساری باتیں ہوتی ہیں، اس کو منظر عام پہ لایا جاتا. متحدہ گورنمنٹ کو ہرگز کوئی اس قسم کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ چھپ چھپا کے یہ کام کرے. کیوں؟ اس کے لیے رائیونڈ یا جانا ہوگا تو رائیونڈ چلے جائیں گے، یا ان کو 90 آنا ہوگا 90 آ جائیں گے. بات بہت کلیئر اور سمپل ہے. اس کے لیے کوئی چھپ چھپا کے ملنے کی ضرورت نہیں ہے. تو آپ کسی سازش یا گرینڈ الائنس کا حصہ نہیں بنیں گے؟ گرینڈ الائنس کی بات متحدہ قوم نے تو ابھی تک کی نہیں. ہمیں میڈیا سے انفارمیشن حاصل ہوئی ہے، ہم نے پڑھا ہے. اور اگر دیکھیں اپوزیشن میں بیٹھیں یا سیاست کے اندر ہوں تو اس کے اندر یہ سب چیزیں اس ڈائنامکس کا حصہ ہیں. اگر اپوزیشن میں بیٹھتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے اپوزیشن کی جماعتوں سے ساتھ کوئی نہ کوئی انٹریکشن تو بنے گا، گورنمنٹ کی جماعتوں کے ساتھ تو نہیں بنے گا نا. ٹھیک ہے، لیکن آپ کو دو باتیں اپنی کارکنان سے جو آپ نے بارہا کی ہیں وہ آپ کو کہلوانی پڑیں گی پاکستان مسلم لیگ نواز سے. ایک، 92 کے آپریشن پر معافی مانگنی پڑے گی، اور دوسری بات جو آپ لوگوں نے پنجاب کے لوگوں کو گالیاں دی تھیں اس پہ آپ کو معافی مانگنی پڑے گی. یہ آپ لوگوں نے عوام کو اپنے ہی کارکنان سے خطابات میں یہ باتیں کہی تھیں. قادر پٹیل صاحب، جی آپ نے کہا کہ ہم نے نہیں، بالکل آپ شامل کریں، پورا ٹائم 1 گھنٹہ ہے. لیکن بات یہ ہے کہ 2 باتیں ہو گئی یہاں پر کہ معافی مانگنی پڑے گی. دیکھیں ایم کیو ایم کا ایک سسٹم ہے، ایم کیو ایم کا ایک پورا سسٹم ہے. اس کے اندر سن تو نہیں، آپ نے بلایا ہے تو سنے تو صحیح. دیکھیں بات یہ ہے کہ ایم کیو ایم کا ایک سسٹم ہے. کارکنان کا فیصلہ ہر حال میں مقدم ہوتا ہے، اس کی اہمیت ہوتی ہے اور اسی کے مطابق پالیسیز وضع کی جاتی ہیں. کارکنان کی رائے کے بغیر کوئی فیصلہ نہیں ہوتا. ایک بات تو میں آپ کی پہلی بات کو کلیئر کروں. نہیں، میری بات کو کلیئر نہیں کریں، اپنی بات کو کلیئر کریں کہ کیا آپ نے بار بار اپنے انٹرویوز میں، خطابات میں، ٹاک شوز میں یہ نہیں کہا کہ یہ ہر وقت ذکر کرتے ہیں 12 مئی کا، اس کا اس کا، ان کو 92 کا آپریشن یاد نہیں؟ ابھی تو کوئی ایسی چیز ڈیولپ ہی نہیں ہوئی، کوئی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہی نہیں ہوئی، کوئی بات ہی نہیں ہوئی. ہاں ہم اپنی باتیں ضرور رکھیں گے، ہم ہمارے بالکل اگر ایسی بات ہوگی تو سامنے لائی جائے گی. کوئی چھپ چھپا کے کوئی وہ تھوڑی کیا جائے گا. اور دوسری بات کہ آپ نے ایک بات کر دی وہ بڑا ضروری ہے. نہیں، وہ گالیوں والی بات وہ میں چلا بھی سکتی ہوں، ایسی بات نہیں ہے. نہیں آپ بالکل چلا دیں، اس میں کوئی مسئلہ تھوڑی ہے. یا تو ہوتا ہے میں وہی کہہ رہی ہوں نا سر. لیکن آپ نے کہا کہ ایم کیو ایم نے
पंजाब की आवाम को गालियां दी, आपने ये बात कही है, नहीं दी थी आपने? नहीं थी, नहीं, कोई कभी नहीं दी, नहीं थी। ओके। कादिर पटेल साहब, आप ये समझते हैं जल्दबाजी का फैसला था और शायद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज अब MQM को एक प्लेटफॉर्म बना के आपके खिलाफ महाज खड़ा करेगी, अपोजिशन सख्त होगी और अब आपकी हुकूमत के जाने का वक्त आ गया है, क्योंकि लोग ये कहते हैं कि वैसे भी ये गवर्नमेंट कुछ डिलीवर नहीं कर पाई। जिसमें इन बुरे हालात में जो हम डिलीवर कर पाए नहीं कर पाए, ये हमारे साथ रहे, वो जो हमारे मसाइल थे, जिस मुल्क के मसाइल में उनसे कभी भी बिल्कुल डिनाइल नहीं करूँगा, पब्लिक का नुमाइंदा हूँ और आपने जो अपने इंट्रो में दिखाया उससे भी बहुत हद तक मुत्तफिक हूँ कि मसाइल ज़्यादा हैं, बहुत सारे सेक्टर्स में हम काम कम कर पाए, स्पेशली एनर्जी सेक्टर में। ठीक। दूसरी बात कि मुस्लिम लीग नून और मुत्तहिदा अगर आपस में मिलें तो दो सियासी पार्टियां, हमें इस पर कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन हमने जो रवैये देखे हैं बिलखुसूस मुस्लिम लीग नून के, वो अमीरुल मोमिनीन वाले हैं। तो मैं नहीं समझता कि कोई पॉलिटिकल या डेमोक्रेटिक डायलॉग जो है वो ज़्यादा पनप सकता है। दोनों के रवैये डायमेंशंस बिल्कुल डिफरेंट हैं। माजी में भी जिसका जिक्र होता रहा पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में कि एक तरफ ज़्यादा थोड़ा सा किसी के पेट में दाढ़ी है तो किसी के मुंह पे दाढ़ी है, ये सारी बातें आपको मद्देनज़र रखनी होंगी। तीसरी जो अहम बात आपने की वो वाकई मैं आपसे 100% एग्री हूँ और डॉक्टर साहब भी उन गुफ्तगू का हिस्सा रहे। मैं उन तमाम मीटिंग्स में शरीक रहा हूँ जो हमारी सीट एडजस्टमेंट के हवाले से हमारे दोस्तों से हो रही थी। सीट एडजस्टमेंट के हवाले से, जिसे ये कहते हैं कि आपने इनसे सीट छीनने का कहा। मैं भी आपको बताता हूँ, अगर डॉक्टर साहब किसी एक जगह हमसे ये कह दें कि हमने उनसे कहा हो कि अगर आप सीट नहीं दोगे तो हम इलेक्शन मुलतवी करेंगे, तो जो चोर की सज़ा हो मेरी सज़ा, मुझे किसी वक्त भी ये महसूस नहीं हुआ कि हमारी सीट एडजस्टमेंट नहीं हो पाएगी। अल्ताफ हुसैन साहब ने अपनी स्पीच में कादिर पटेल साहब कहा है कि उन्होंने मेरी पीठ में छुरी घोंपी है। हम तो आमने सामने बैठे हैं ना, हम दोनों हिस्सा थे उस गुफ्तगू का, हम दोनों थे टेबल के दोनों साइड। पहली मीटिंग हमारी हुई, हमारे बड़ों ने और गवर्नर साहब ने बिल्कुल इस बात से एग्री किया कि कम से कम हम एक दूसरे के सामने उम्मीदवार ना खड़ा करें, एक अच्छी रवायत है। एक सीट पे ये उम्मीदवार खड़ा कर लें, एक पे ये हमें सपोर्ट कर दें, एक पे हम इन्हें सपोर्ट कर दें। जिसमें लॉजिकल बात ये है कि सीट आप किसी से कैसे ले सकते हो बगैर इलेक्शन के? क्या इलेक्शन हो चुके थे, इनके पास थी वो सीट, उस पे तो इलेक्शन होना थे, लेकिन आपने पोस्टपोन कराए ना? नहीं, बिल्कुल हमने पोस्टपोन नहीं कराया। इसीलिए तो मैं कहता हूं कि हमारी नीयत पे, छोटी सी बात पर हमारी नीयत पर बहुत बड़ा शक किया गया और बहुत बड़ा नुकसान इस सूबे को और पाकिस्तान को खुदा न खास्ता हो, लेकिन हो सकता है। मैं आपको बताऊं कैसे तलखियां बढ़ेंगी? देखिए तलखियां बढ़ेंगी तो हम 80s 90s की पॉलिटिक्स में वापस जाएंगे। भाई जरदारी साहब अपनी स्पीच में कह चुके हैं कि मैं दिल मिलाने की कोशिश करता हूं, दिल नहीं मिल रहे। मैं तो कहता हूं कि दिल वो पागल है कि शख्स से वाबस्ता है जो किसी और का होने देना अपना रखे। मतलब हमारा तो ये मसला है। अब आप देखें कि इतनी ज्यादा हमारी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो गई थी कि गवर्नर साहब और हम बैठे, हमने कहा जी बिल्कुल ये होना चाहिए कि हम एक एक सीट ले लें, एक एक सीट लेने से मुराद एक एक सीट पे अपने उम्मीदवार ले लें, फिर हम इलेक्शन लड़े। हमें दूसरों के साथ भी तो लड़ना है ना, कौन सा फैसला हो चुका था, तो हम किसी से सीट कैसे मांग सकते थे? दूसरों के उम्मीदवार भी हैं, आजाद भी हैं, नून के भी होंगे, कॉन्फ्रेंस के भी हैं, एटलीस्ट MQM और पीपल्स पार्टी एक दूसरे के सामने ना आए। और ये बार बार होता रहा। अभी शाम को अनाउंस हो रहा है, सुबह अनाउंस हो रहा है, रात को अनाउंस हो रहा है, और आखिरी बार भी जब हमारी मीटिंग हुई है तो दोस्तों का ये कहना था कि हम तो सोच कर आए थे कि नहीं हम दोनों सीटों पे अपने उम्मीदवार खड़े करेंगे, लेकिन आप लोगों ने इतने लॉजिकल दलाइल दिए हैं कि हम फिर एक बार जाकर अपने दोस्तों से बात करेंगे और इंशाल्लाह पॉजिटिव रिजल्ट आएगा। ये लास्ट मीटिंग की बात है, ठीक है? इलेक्शन के हवाले से, इलेक्शन के हवाले, सीट एडजस्टमेंट के हवाले से, जिसमें आप दोनों मौजूद हैं। एग्जैक्टली, डॉक्टर साहब बैठे हैं, देखिए फिर क्या हुआ? फारूक सत्तार भाई भी थे। उसके बाद फारूक सत्तार भाई से मेरी बात, जो हमारी नजमी की बात इनडायरेक्ट हुई कि भाई, उन्होंने कहा नहीं अब इस्लामाबाद में फारूक भाई और फारूक सत्तार साहब और बाबर गौरी वो हमारे वफाक के लोगों से बात कर लेंगे, खुर्शीद शाह एंड वगैरह से। तो ये होता रहा कि सुबह शाम, लेकिन कहीं मुझे ऐसा नजर नहीं आया कि हम नहीं कर रहे सीट एडजस्टमेंट।